गुंजाइश है, मैं ही बोल गया। क्यों धीरे धीरे घटाया अल्लाह ने और क्यों धीरे धीरे घटवाया नबीउल्लाह ने। अबे ये सब समझने के लिए पहले कलीमुल्लाह की बारगाह में चलो। ए मूसा अलैहिस्सलाम, मुझे जरा धीरे से ये बताइए, आपने क्यों इंटरेस्ट लिया? आपने क्यों दिलचस्पी, सरकार आपने क्यों दिलचस्पी ली? इजराइल के लिए, बनी इजराइल के लिए तो आ नहीं रही थी। रसूल अपनी उम्मत के लिए 50 लाम है, 70 लाम है, 100 रकात लेके आए हैं, अपनी उम्मत के लिए ला रहे थे। आपका इसमें क्या फायदा? कहा 2 वजह है। तू नहीं जानता कि मुझे मदीने वाले से इतनी मोहब्बत है, इतनी मोहब्बत है कि उसकी वजह से उनकी उम्मत से भी मोहब्बत। तो एक फायदा तो ये था कि उम्मत का बोझ कम हो जाएगा, और एक मेरा भी फायदा है, मेरा भी फायदा है। मैंने कहा हे अल्लाह के कलीम, आपका क्या फायदा है? अरे कल नमाज कम कराएंगे तो किससे कराएंगे बता? अल्लाह से। तो जब अल्लाह के कुर्ब में जाएंगे, नमाज को कम कराएंगे, तो फिर ये अल्लाह को देखेंगे, मुझे बताने आएंगे, मैं अल्लाह के नूर को इनकी आंखों में देखूंगा। जब नमाज को कम कराने के लिए अल्लाह का हबीब अल्लाह के कुर्ब खास में होगा और खुदा को देखेगा, नमाज को घटवाएगा, जब मेरे पास आएगा तो चश्मे मुस्तफा में रब की तजल्लियों को फिर कलीम देखेगा, क्योंकि मैं कलीम हूं। कलीम मैंने खुदा की जात नहीं देखी, ये जो तूर पे देखा था ये जात की तजल्ली नहीं थी, सिफत की तजल्ली, सिफत की, वो भी मैंने तूर पे डायरेक्ट नहीं देखा। सिफत की तजल्ली वो भी तूर के वसीले से, तूर के वसीले से, पहले मैंने तूर के वसीले से देखा था, अब नूर के वसीले से। अल्लाह अलीमुल गैब है, अल्लाह अलीमुल गैब व शहादा। उसको मालूम है कि अगर मैंने 50 को 5 कर दिया तो मेरा कलीम एक ही बार देखेगा, एक ही बार देखेगा। इसलिए रब के करम ने, उसकी हिकमत ने कहा ला 50 को 45 करूं, कलीम देख लो। 45 से 40 हुआ, मूसा फिर देखो। 40 से 35 हुआ, मूसा फिर देखो। 35 से 30 हुआ, मूसा फिर देखो। 30 से 25 हुआ, मूसा फिर देखो। 25 से 20 हुआ, मूसा फिर देखो। 20 से 15 मूसा फिर देखो। 15 से 10 मूसा फिर देखो। रब ने धीरे धीरे इसलिए घटाया ताकि कलीम नबी की आंखों में खुदा के दीदार को बार बार कर सके। नबी ने धीरे धीरे क्यों घटवाया? ये तो अल्लाह ने धीरे धीरे घटाया कलीम की तशनगी दीद को कम करने के लिए। मुस्तफा की आंखों में खुदा का जलवा देखने की तड़प है तो बार बार देखो, और बार बार तभी देखोगे जब धीरे धीरे घटाऊं। तो ये तो अल्लाह की हिकमत है। फिर रसूल पाक ने धीरे धीरे क्यों घटवाया?
اے میرے غلاموں، اے شمع نبوت کے پروانوں، اے ذات پاک مصطفیٰ کے دیوانوں، یہ جو براق آیا ہے، یہ جو جبریل آئے ہیں، یہ جو مجھے بستر سے اٹھایا ہے، یہ جو براق میں بچھایا ہے، یہ جو سدرۃ المنتہا تک پہنچایا ہے، یہ میری مجبوری نہیں ہے، یہ میری ضرورت نہیں ہے، یہ تو اللہ کی طرف سے اظہار شان و شوکت ہے۔ یہ تو اللہ نے میری شان و شوکت کو ظاہر کرنے کے لیے براق بھیجا، جبریل کو بھیجا، رف سدرہ، یہ بیت المقدس، یہ سب میری ضرورت نہیں ہے۔ میں خدا تک جانے میں جبریل کا محتاج نہیں، براق کا محتاج نہیں، رف کا محتاج نہیں۔ تو چاہوں گا ایک بار مصطفیٰ جان رحمت کو ایک بار خدا لے گیا۔ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، سبحان الذی اسری۔ اے میرے امتیوں، آنکھ کھول کر کے دیکھ لو، ایک بار مجھے خدا لے گیا، 9 بار میں خود جا رہا ہوں، خود جا رہا ہوں، بغیر براق کے جا رہا ہوں، بغیر جبریل کے جا رہا ہوں۔ ایک بار خدا لے گیا، نماز کو کم کرانے کے لیے 9 بار خود جا رہا ہوں۔ یعنی خدا میں اگر جانے کی قدرت ہے تو دیکھ مجھ میں بھی جانے کی صلاحیت ہے۔ معراج جب اللہ لے گیا تو وہ تو بہت طویل، وسیع و عریض تفصیل و تفسیر و تشریح، تفصیل ہے اس کی، کیا دیکھا، کیا کیا دیکھا، مکان سے لا مکان، یہاں سے وہاں، کہاں سے کہاں، گنا فضلا فکانا قہبہ قوسین او ادنا، سیر کی، سیر کرایا، سب کو دکھایا، حقائق بتایا، مغیبات سے پردے اٹھ گئے، غیوب کا علم حاصل ہوا۔ سب کے لیے ایک لفظ بولتا ہوں، یہ سب اللہ کیا تھا اپنی ذات سے قربت کے لیے۔ جو بھی نعمتیں اللہ نے عطا کی، ذات کبریا سے قربت۔ تو ایک بار نبی گئے قربت کے لیے اللہ سے، معراج کی رات رسول گئے قربت کے لیے، سما سے فضا سے بلند ہوئے قربت کے لیے، سدرۃ المنتہا سے آگے گئے قربت کے لیے، قوس یا اس سے بھی کم قربت کے لیے، فتح اللہ کی منزل سے گزرے قربت کے لیے، سیر فرمایا قربت کے لیے، سب کچھ دیا قربت کے لیے، معرفت ملی قربت کے لیے، حقیقت کھلی قربت کے لیے، تو خدا لے گیا قربت کے لیے۔ توجہ چاہوں گا، اپنی قسمت دیکھ امتیوں، اپنی قسمت دیکھو کہ نبی ایک بار قربت کے لیے گئے، ایک بار قربت کے لیے، اور 9 بار جا رہے امت کے لیے، امت کے لیے۔ اور وہ عظیم الشان نماز کہاں ملی؟